करीम रमजान करीम सल्लल्लाहु खुश आमदीद A+ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन। और आज तो मैं बहुत ही खुश हूँ इससे कि जो तकरीरी मुकाबला है उसमें हमारे जिसे कहना चाहिए असल पाकिस्तान, हमारी उम्मीद, हमारे ख्वाब, सिर्फ अपने घरों के सितारे नहीं, हमारे परचम के चांद सितारे, हमारी जिंदगियों के आंखों का नूर, हमारे बच्चे। सो बहुत प्यारे प्यारे से बच्चे जो हैं वो आज तकरीरी मुकाबले में शामिल हैं और मौजू भी इनका यही है कि मैं पाकिस्तान हूँ। सबके लिए एक ही जैसा रूल कि 2.5 मिनट आपने बोलना है और 2.5 मिनट से ज्यादा ऊपर नहीं जाना, बेल बजेगी, लेकिन आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं होना टाइम को देख के, ठीक है। और मुख्तलिफ जगहों से तशरीफ लाए हैं ये सारे प्यारे प्यारे बच्चे, जिनमें पहली हमारी मुकर्ररा जो हैं अक्सा अर्श, जिनका ताल्लुक है इकरा एजुकेशन सेंटर लाहौर से। जी इकरा। जनाब सर, आज आपके सामने लबकुशाई करने वाली ये बच्ची 11 साला अक्सा अर्श नहीं, बल्कि आज इस ऐवान में गूंजने वाली ये आवाज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की है। वो पाकिस्तान के जिसकी मिट्टी की जरखेजी, हवाओं की ताजगी, फूलों की महक, दरियाओं की रवानगी, शहरों की रौनक, सहराओं की तपिश, पहाड़ों की बुलंदी, नेस हर एक शय इस बात की वाज़िया दलील है कि मैं पाकिस्तान हूँ। मैं जागीर हूँ कलमाए तैयबा की, मैं तफसीर हूँ सूरे रहमान की, मैं ताबीर हूँ कायद की, मैं ख्वाब हूँ इकबाल का, मैं लिबास हूँ किदवाई का, मैं हाल हूँ नौजवानों का, मैं रोशन मुस्तकबिल नौ निहालों का, मैं ज़मी हूँ बहादुर सपूतों की, मैं दाई हूँ अमन का, मैं एटमी ताकत भी हूँ, खुद मुख्तार रियासत भी हूँ, मैं आइन भी हूँ और आजाद अदलिया भी, और मैं कायम रहूंगा कयामत तक, क्योंकि ये फरमान है मेरे कायद का और इनाम है मेरे रब का। जी हाँ सदर अली वकार, मैं पाकिस्तान हूँ जहाँ मौत से बेखौफ जज्बे हुब्बुल वतनी का सबूत देने वाले जांबाज एतजाज हसन, ताहिरा काजी, मरियम मुख्तियार और आयशा फारूक बसते हैं। मैं पाकिस्तान हूँ जहाँ दुश्मन का सीना चीर देने वाले मेरे मुहाफिज मेजर अजीज भट्टी, लालक जान, एम.ए. मालम और राशिद मिन्हास बसते हैं। मैं पाकिस्तान हूँ जहाँ कलभूषण यादव और अभिनंदन जैसे दुश्मनों को नाको चने चबा देने वाले लाखों निडर फौजी जवान बसते हैं। जी हाँ सदर अली वकार, मैं पाकिस्तान हूँ जहाँ कोरोना वायरस से जंग में मरीजों का इलाज करते हुए अपनी जान का नजराना पेश करने वाले डॉक्टर उसामा और डॉक्टर राबिया जैसे हजारों डॉक्टर बसते हैं। और मैं पाकिस्तान हूँ जहाँ लॉकडाउन के माहौल में अपने हमवतनों की हिफाजत के लिए दिन रात अपना फरीजा सर अंजाम देने वाले लाखों पुलिस एहलकार बसते हैं और ये कहते हैं कि वो कोई और होंगे जो बनेंगे तेरी सुक्का चिराग। ऐ निगारे वतन, हम तो तेरी रात के उजाले हैं, खूने दिल देकर निखारेंगे रुखे बढ़ के गुलाब, हमने गुलशन के तहफ्फुज़ की कसम खाई है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तकरीर लिखी किसने थी? सिस्टर ने लिख के दी थी। वेरी गुड, अच्छा बहुत शुक्रिया। अगले मुकर्रर तशरीफ लाएंगे और तशरीफ लाएंगी रोशान फातिमा, जो कि चनाब कॉलेज झंग से आई हैं और उसके जूनियर विंग से इनका ताल्लुक है। रोशाने, थैंक यू फॉर कमिंग इतनी दूर से। कब से झंग से चली हो आप? सुबह? अच्छा, और साथ कौन आया? मेरी मामा है और मेरे मामू। मामा एंड मामू, 2 दफा माँ कहें तो मामा बनता है। हाँ ठीक है, तो माँ एंड मामू दोनों आए। चले जी, आपका वक्त शुरू होता है। मैं पाकिस्तान हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पाकिस्तान हूँ। सदर आली वकार, पाकिस्तान जमीन के एक टुकड़े का नाम नहीं, पाकिस्तान बरे सगीर के सीने पर नक्शे की सूरत में किसी पैमाइशी खित्ते का नाम नहीं, पाकिस्तान सिर्फ 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर पर फैली हुई एक रियासत का नाम नहीं। आली वकार, ये तो वो नवीद है जो लबे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह अदा हुई कि मुझे हिंद से ठंडी हवा आती है। ये तो वो रोशनी है
جس نے اسی لمحے تاریکی کو مات دی تھی جب برِ صغیر پاک و ہند میں پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا. یہ تو وہ نظریہ ہے جو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کی صورت میں برِ صغیر پاک و ہند کے مظلوموں محکوم مسلمانوں کا مقصد حیات بنا. یہ تو وہ جذبہ ہے جو ظلم و ستم کی سیارات کا سینہ چیرتا ہوا روشن صبح کو ڈھونڈ لایا. علی وقار، پاکستان ایک زمینی ٹکڑے کا نام نہیں. پاکستان میں ہوں، پاکستان آپ ہیں، اور پاکستان یہ 22 کروڑ عوام ہے. کیونکہ ہم جرتوں کے پاسباں، ہم حوصلوں کے ترجمہ، ہم ولولوں کے کارواں، ہم منزلوں کے ہیں نشاں، ہم عزم کی چٹان ہیں، ہم ہی پاکستان ہیں. علی وقار، تاریخ کے اوراق پلٹی اور دیکھیے کہ جب میں پاکستان ہوں کا ولولہ پروان چڑھتا ہے تو کبھی میجر عزیز بھٹی، تو کبھی راشد منہاس، تو کبھی حسن صدیقی کی صورت میں شجاعت کی داستان رقم ہوتی ہے. علی وقار، جب میں پاکستان ہوں کا جذبہ آنکھوں میں چمکتا ہے تو کبھی عرفہ کریم رندھاوا، تو کبھی بابر اقبال ان کے میدان میں درخشاں مثالیں بنتے ہیں. علی وقار، جب میں پاکستان ہوں حوصلے کا روپ لے کر دلوں میں دھڑکتا ہے تو کورونا جیسے جان لیوا وبائی مرض سے بچانے کے لیے ہمارے ڈاکٹرز، پیرا میڈیکل سٹاف اور ازاکار اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر عوام کو جانی تحفظ دینے کے لیے سیسا ملائی دیوار بن جاتے ہیں. تو علی وقار، مجھے فخر ہے کہ میں پاکستان ہوں. اب میں مہر و محبت کی علمدار ہوں. جنگ میں سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوں. میری سرحد پہ نہ منڈلائے کبھی بھول کے وہ. دشمن ملک سے کہہ دو ابھی بیدار ہوں میں. دشمن ملک سے کہہ دو ابھی بیدار ہوں. واہ، بہت خوب، ماشاءاللہ. اور واقعی آج تو ہر مقرر پہ ہی ہمارا جو ہے وہ تالیاں بجانے کو دل کر. ہاں، اور اگلے مقرر جو ہیں ارتضیٰ اعجاز تشریف لائے ہیں کینٹ پبلک اسکول بوائز سیکشن سے. جی ارتضیٰ، آپ کس کے ساتھ آئے ہیں؟ میں کراچی میں مغرب کی اذان کا وقت ہونے میں 1 گھنٹہ 30 منٹ باقی ہیں. So your time starts now. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 72 سال پہلے ایک دن ایسا بھی آیا تھا کہ ایک سورج نکلنے پر چمکتی دھوپ پھیلی تھی تو منظر جگمگایا تھا. میں پاکستان ہوں. آپ سب میرے بارے میں جانتے ہی ہوں گے. بچپن ہی سے میرے بارے میں سنا ہوگا اور کتابوں میں بھی پڑھا ہوگا. آئیے میں آج آپ کو اپنی کہانی خود ہی سناتا ہوں. 14 اگست کی ایک روشن صبح تھی جب میں نے آنکھ کھولی. میرے ارد گرد میرے پیاروں اور چاہنے والوں کا ایک ہجوم تھا جن کے چہروں پر پا لینے کی خوشی تھی. میرے دامن میں تمہارے لیے کیا نہیں تھا؟ وہ کون سی نعمت تھی جو قدرت نے مجھے عطا نہیں کی تھی؟ اونچے اونچے پربت، نیل گوں سمندر، لکودک صحرا اور سرسبز لہلہاتے ہوئے کھیت. میرے پاس خوشی تھی، امید تھی اور کئی روشن خواب. ابھی میں سال بھر کا ہی ہوا تھا کہ ٹھیک سے چلنے بھی نہیں پایا تھا کہ میرے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا اور میں یتیم ہو گیا. اور پھر میرے ساتھ بھی وہی ہوا جو اس دنیا میں یتیموں کے ساتھ ہوتا ہے. میرے سر پہ دستے شفقت رکھنے والے بہت کم اور میرے بدن کو درندوں کی طرح نوچنے والے بے شمار. میں کیا ہوں؟ لہو لہو چہرہ، زخموں سے چور چور بدن. آج 72 سال گزرنے کے بعد میرے دامن میں کیا ہے؟ خون، خوف، دہشت، ڈر اور بے حسی. وہ آنکھیں جن میں کچھ خواب سے تھے. اب تھکن ہے پر امید ابھی ختم نہیں ہوئی. خوابوں کو مرنے نہیں دینا. کہاں ہے ایمان جو میرے سر پر ہاتھ رکھے؟ کہاں ہے امن جو مجھے پھر سے ہنسنا سکھائے؟ عدل ہی ہے جو میرے خوابوں کو زندگی دے سکتا ہے اور عمل ہی وہ طاقت ہے جو مجھے پھر سے جینا سکھا سکتا ہے. لیکن ایم عالم، راشد منہاس، عرفہ کریم اور کرونا وائرس سے دفاع کرنے والے ان بہادر ڈاکٹرز کو دیکھ کر میں پھر سے تازہ دم ہو جاتا ہوں.
اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان، پاکستان زندہ باد. شکریہ. ویری گڈ، ماشاءاللہ. اوکے، اب اگلے مقرر کو دعوت کلام دیں گے. یہاں پہ اجوا احمد تشریف لائیں گی دا اسمارٹ اسکول لاہور سے. اجوا، آپ کی تقریر کس نے لکھی؟ میری سسٹر نے لکھی تھی. سسٹر نے لکھی ہے؟ جی. اور آپ انہی کے ساتھ آئی ہیں؟ جی. انہی کے ساتھ آئی ہیں. ویری گڈ، چلیں آپ کا وقت اب شروع ہوتا ہے. میں پاکستان ہوں. جی ہاں، صدر عالی وقار لیلۃ القدر کو وجود میں آنے والی سوہنی دھرتی، خوشبوؤں کی مسکن، رحمتوں کی مدثر، جہاں دوبارہ شروع کر. میں پاکستان ہوں. جی ہاں صدر عالی وقار لیلۃ القدر کو وجود میں آنے والی سوہنی دھرتی، خوشبوؤں کی مسکن، رحمتوں کی مصدر، جہاں جی شاباش، تھوڑا آگے چلیں، کوئی بات نہیں. صدر عالی وقار میں پاکستان ہوں کہ جس نے ذرے کا دل چیر کے خورشید کا لہو ٹپکایا اور عالم اسلام میں دنیا کی پہلی ایٹمی قوت بن کر دکھایا. صدر عالی وقار میں مشرقی تہذیب کا استعارہ حکیم محمد سعید ہوں جو اس وطن کے زخموں پہ مرہم رکھ دے. صدر عالی وقار میں پاکستان ہوں کہ دشمن نے جھوٹے سرجیکل سٹرائک کے ذریعے میرے چند درخت گرا کر اتنا شور مچایا تو میرے بہادر بیٹے حسن صدیقی نے اصلی سرجیکل سٹرائک کے ذریعے ابھی نندن کو چائے کے ساتھ پاکستانیوں کی جوتیاں کھانے پر مجبور کر دیا. صدر عالی وقار میں پائلٹ راشد منہاس ہوں جو دشمنوں کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دیتا ہوں، کیوں کہ میری پرواز میں ہے جنبش باد جبریل. صدر عالی وقار میں ہوں جہاد کی تفسیر کہ جہاں علم کے سوا کچھ بھی نہیں. میں ہوں انسانیت کی وہ انتہا کہ جہاں تجھ میں اور مجھ میں کچھ فرق نہیں. صدر عالی وقار میں ہوں تکمیل وفا کی روشن مثال، سپاہی مقبول حسین جو 40 سال قید بعد وطن واپس آیا، آرمی کمانڈر کے پاس گیا، اسے سلیوٹ کیا اور اپنی کٹی ہوئی زبان سے کہا تر تپائی مقبول حسین رپورٹنگ ٹو دا ڈیوٹی تر. جی ہاں، میں وہ جوش وہ جذبہ ہوں جو ایک ہو جائے تو للکار کے بولتا ہوں میں پاکستان ہوں، میں پاکستان ہوں. جی ہاں، میں وہ پاکستان ہوں جو اپنے ہر دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے. ارے سن، کسی کی نہ سن، ایک ہی دھن کو بن اور چن چن کے مغرور سر کاٹ دے. دندناتا ہوا سب سرا سے گزر، وار سینے پہ کر اور جگر کاٹ دے، وار سینے پہ کر اور جگر کاٹ دے. بہت خوب، ماشاءاللہ. سب نے بہت اچھی تقریریں کی ہیں اور ہمارے لیے بہت مشکل ہے، اور اس مشکل کو حل کرنے کے لیے ہمیں بریک چاہیے ہے تاکہ ہم اس کو اچھی طرح سے اس میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنے کی کوشش کر سکیں. سو ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ ہم آپ سے ملیں گے اور بتائیں گے ان سارے پیارے ہمارے ٹیلنٹڈ مقررین میں سے ہماری نزدیک سب سے بہترین کون ٹھہرا. جس کسی نے بخشوانے ہیں گناہ بے پناہ، رمضان کریم رمضان کریم صدق اللہ اگر اے حسنین کے نانا کیا طرز تخاطب ہے کہ اگر کوئی امکان ہے رحم نہ کرنے کا تو وہ بھی ختم ہو جائے. بالکل بالکل. تو اناؤنس کریں. نہیں، اس سے پہلے میں ایک چھوٹا سا، ایک تو آپ لوگوں کو دیکھ کے نا آج مجھے اپنی یاد آ گئی. میں بالکل آپ جتنی ہوا کرتی تھی اور اسی طرح سے بڑھ چڑھ کے میں مقابلوں میں حصہ لیا کرتی تھی. تو ڈائس اونچا ہوتا تھا تو میرے لیے بھی اتنی بڑی ایک سیڑھی رکھی جاتی تھی جس کے اوپر چڑھ کے تو میں بات کر سکوں. اور پہلی جو دفعہ تھا نا، میں اس لیے پوچھ رہی ہوں تقریر کس نے لکھی، تو ہماری ایک ٹیچر ہوتی تھی مسز اشرف. وہ آئی اور انہوں نے بلیک بورڈ پہ ایک شعر لکھا تھا، نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشغر کے، کل اس پہ تقریر لکھ کے لانا. تو میں آپ کی ایج کی تھی، کوئی ہوں گی 6 کلاس میں. تو میں نے سوچا کہ یار باقی بچے تو گھر جا کے تقریر لکھوا لیں گے، تو میں نے تو خود ہی لکھنی ہے. تو جب خود ہی لکھنی ہے تو میں ابھی لکھ لوں. تو میں نے وہ تقریر اگلے آدھے گھنٹے میں لکھ کر تو اپنی ٹیچر کو جا کے سنائی. تو وہ اس سے بہت انہیں پسند آئی اور انہوں نے اس کے بعد میرے پہ اتنی شفقت رکھی قادری صاحب کہ اگر مسز اشرف اور مسز نگہت معظم علی جیسے استاد نہ ہوتے میری زندگی میں تو میرے اندر یہ جو تھا ایک خواہش لگن یہ آگے نہ بڑھ سکتی. تو پہلی بات تو یہ کہ آپ سب لوگ کیا بننا چاہتے ہیں؟ کیا بننا بڑے ہو کے؟ آرمی.
आर्मी, साथ दीजिएगा माइक। आपने क्या बनना है? आर्मी में डॉक्टर। आर्मी में डॉक्टर। आप? आलमा और फिर आर्मी। आलमा एंड फिर आर्मी। अच्छा माशाल्लाह, वेरी गुड। और इधर आखिर में अजवा, आप क्या बनना चाहती हैं? डॉक्टर। डॉक्टर, सही। लेकिन आप लोगों के अंदर अल्लाह ताला ने एक बड़ी जबरदस्त एबिलिटी एंड सलाहियत रखी है, उसमें अल्लाह इजाफा फरमाए। मुझे बताएं कि आप लोगों के ख्याल में सबसे अच्छी तकरीर किसने की है? आपके ख्याल में, इसको दें भाई को, इसको पता है किसने सबसे अच्छी की है? बता दो। इनापी ने की है जी। तो पहले तो आप कह रहे थे मैंने सबसे अच्छी की है। मैंने और इनाफी। अच्छा, मैंने और इनापी। ठीक है, तो अब सोच में क्यों पड़ गए थे? अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखते हैं, कहते हैं मैंने ही की है, ठीक है, ये इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन हमारे नजदीक जो है आप सब ने बहुत अच्छी की है, लेकिन तकरीर करने में किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ जगहों पे जिन्होंने तकरीर लिखी है उन्होंने कुछ मवाद, किसी ने ज्यादा अच्छा लिखा है, किसी ने थोड़ा कम अच्छा लिखा है, उस बेस पे होगा। तो आप तो वैसे ही विनर हो ना, आप इनमें सबसे छोटे हो, आपको तो हम मुकाबले में ही नहीं रखते, ठीक है। आपको तो वैसे ही बहुत मुबारक हो, आप बहुत अच्छी तकरीर की आपने, लेकिन छोटे हैं आप, तो हम आपको इसमें नहीं गिनेंगे, ठीक है। लेकिन आपकी पार्टिसिपेशन बहुत अच्छी रही। आगे आप बताइए। जी, जिस तरह फरा ने भी बताया कि बड़ी अच्छी थी आज की स्पीच और दिल खुश हुआ, बहुत ज़बरदस्त थी, स्टाइल भी बहुत अच्छा था। तो ज़ाहिर है हमने मार्क्स के हिसाब से कैटेगराइज करना होता है। तो आज जो कंटेस्टेंट है उनमें 2 बच्चियां हैं जो फर्स्ट आई हैं। वाह वाह, ऊंचा सांस यूं करके लिया दोनों। अक्सा अर्श और रोशान फातिमा, आप दोनों आज की विनर हैं। लेकिन अगर इसमें पूछा जाए पॉइंट्स में, तो अक्सा आपके अंदर एक बहुत नेचुरल फ्लेयर है, और मुझे लगता है कि आप आने वाले दिनों में जरूर अबलाग का कोई ना कोई काम करेंगी। भले आपने अपने लिए कुछ और सोचा, आपने खुद भी कहा आपने मुअल्लिमा बनना है या आपने क्या बनना है, आलिमा बनना है, तो अच्छा एक्सपीरियंस है ना? हाँ, अबलाग का जो काम है ना, वो आपके अंदर फ्लेयर एक और तरह का है जो मुझे फील होता है। सो अल्लाह करे कि आप लोगों का जोर बयां और हो। सिर्फ आपकी अजवा बहुत अच्छी तकरीर, बहुत अच्छा स्टाइल, थोड़ा सा भूल गई, और कोई बात नहीं, किसी किसी दिन हम भूल भी जाते हैं। और आप बेटे, मैंने जैसे आपको कहा इर्तिजा, आप बहुत अच्छे हैं, लेकिन चूंकि आप एक तो छोटे हैं और दूसरी आपकी तकरीर जो थी वो थोड़ा सा, उसका बयान अंदाज अलग था, ठीक है, तो इसलिए हमने आपको उसमें नहीं रखा। लेकिन हमारे लिए वैसे आप चारों ही विनर हैं अगर आप सही पूछे तो। आप जैसा जो है ना वो बहुत सारे लोग बयान नहीं कर सकते। तो जाते जाते कशी जामे शीरी के ये तहाइफ आप सबकी हौसला अफजाई के लिए आपके साथ जाएंगे, हमारी सबकी दुआओं के साथ, जो देख रहे हैं, जो मौजूद हैं, कि अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाब करे और आपको इसी तरह आपकी हौसला अफजाई के मराहिल जो हैं वो, आपके लिए ज़िंदगी के मराहिल जो हैं वो आसान करें। चलें जी, अब मुझे ब्रेक के लिए रुकना है और ब्रेक के बाद आपसे फिर मुलाकात होगी। जिसको रमज़ान भी मिला और फिर भी वो खुश आमदीद A+ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन रमज़ान करीम में। और हमारे साथ आज बहुत कमाल सना खान मौजूद हैं, जिनमें से एक अब सना खानी का शर्फ हासिल करेंगे, हाफिज मोहम्मद इनामुल हक कादरी साहब जी। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मेरे
روزہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، عرش اعظم سے جسے کہ بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، کاش سرکار ایک بار ہم سے کہے، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، سرور دو جہاں سے دعا ہے میری، ہاں بدو چشم تر التجا ہے میری، ہاں بدو چشم تر التجا ہے میری، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ ماشاءاللہ، بہت ذوق و شوق اور لگن کے ساتھ حافظ انعام الحق قادری صاحب آپ نے یہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی، اور ہم سب کی نا اس کلام سے افیلیشن بہت زیادہ ہے، اس لیے کہ اکثر مسجدوں سے، مساجد سے، میلاد کی محافل میں یہ کلام جو ہے یہ سننے کو ملتا ہے، تو یہ کلام بہت اس کے ساتھ نا ہم سب کا ایک انسیت اور لگاؤ ایک الگ ہی ہے، اور بہت شکریہ کہ آپ نے آج کی ہماری اس محفل میں یہ پیش کی ہے، اور آپ کے ذریعے سے ہم اپنے ناظرین تک یہ کلام اور یہ ثنا خوانی جو ہے یہ بھی پہنچا سکیں۔ میں یہ آپ کی کتاب جو ہے وہ کھول کے بیٹھی ہوں، مظہر تفسیری، اور اس میں جو واقعہ ہے کہ جب وفات ہوتی ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی،
اور اس سے پہلے آپ کی جو ہے وہ 3 اولادوں کا یہاں پہ ذکر ہے, اور یہ اولاد جو ہے یہ عزیز کی بیوی, سو امید ہے کہ حضرت کہ یہ زلیخا کی طرف اشارہ ہو رہا ہے, ان سے حضرت ان کی اولاد سے. اچھا, یہ 3 اولادوں کا ذکر ہے جس میں افرایم اور 2 بیٹے اور 1 بیٹی جو ہے یہ ان کے عقد میں آئی تھیں. میرا خیال ہے میری آواز نہیں جا رہی, سو میں ایک بریک کے لیے رکتی ہوں اور بریک کے بعد جو ہے وہ پھر آپ سے رابطہ ہوگا. راہیوں پر ہو خدا کی درگزر, جس کو رمضان بھی ملا. رمضان کریم رمضان کریم صدق اللہ. رمضان خوش آمدید. ہم اس وقت اپنے کچن میں ہیں اور شیف مہوش میرے ساتھ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج تو میری ایک فیوریٹ ڈش بن رہی ہے, جو والا کون سی ہے؟ شملہ مرچ قیمہ. مجھے اتنا پسند ہے شملہ مرچ کا ٹیسٹ. ہاں مجھے اچھا, اور پتہ نہیں کیا ہے ہر سبزی اب میرا صرف ویجیٹیبلز کھانے کو دل کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, کیونکہ جب آپ ڈائٹ بھی کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا تو پھر آپ ویجیٹیبل سے بڑا لگاؤ بھی ہو جاتا ہے, تو وہ پسند بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں. اور کیا بن رہا ہے اس کے علاوہ؟ اس کے علاوہ بن رہا ہے چکن ڈائنامائٹ, جو پرانز میں بھی ہم بنا سکتے ہیں, لیکن میں اس ٹائم چکن میں بنا رہی ہوں. چکن ڈائنامائٹ. یہ اس کے بعد دھماکے سے اڑ جائے گا؟ نہیں اڑ نہیں جائے گا. اس کو جو سوس لگے گی وہ اس کو اور بھی مزے کا بنا دے گی. اسی کے ساتھ ساتھ میں بنا رہی ہوں پیچ اورنج ڈرنک, جو ہم بنا رہے ہیں ٹینگ کے ساتھ. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. آپ کو پتا ہے اسلام آباد میں جو لوگ رہتے ہیں انہوں نے بتایا سما ہے, اب تو وہاں پہ بہت آبادی ہوگی, لیکن پہلے نہیں ہوا کرتی تھی اتنی. وہاں پر ہم لوگ مچھلیاں پکڑا کرتے تھے. اچھا. اور جب مچھلی کوئی پکڑی نہیں جاتی تھی نا تو ایک اور طریقہ ہوتا تھا, ڈائنامائٹ پھینک دیتے تھے تو مچھلیاں ساری ڈھیر ساری ایک دم سے ڈھول کے ساتھ اوپر آ جاتی تھی. تو میری آپ کے ڈائنامائٹ سے مجھے وہی والا ڈائنامائٹ یاد آ گیا. ویسے بھی کانوں میں استعمال ہوتا ہے. اچھا. ہاں, آپ کو نہیں پتا؟ نہیں, ہاں وہ تو مجھے پتا ہے, وہ جو اس کو بلاسٹ بارود, دھماکے کے لیے. تو اس میں ڈائنامائٹ ہم کیسے ڈالیں گے؟ اس میں ڈائنامائٹ ہم سوس کے طریقے سے ڈالیں گے. چکن کو میں نے فرائی کر لیا, یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر اوریگینو, اس کے اندر پیپریکا, نمک, کالی مرچ اور انڈا ڈال کے اس کو اچھے سے میں نے اس کو میرینیٹ کیا ہے. میں نے آدھا گھنٹہ پہلے ہی اس کو میرینیٹ کر دیا تھا. اسی کے ساتھ ساتھ میں نے میدا لیا ہے, تقریباً اس میں آدھا کپ میدا ہے, اور ساتھ میں کارن فلور ہے, اس میں کوکونٹ ملک پاؤڈر ہے. اس کو میں نے مکس کرنا ہے, اور یہاں کا جو چکن ہے اس کو اس کے اندر کوٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. کوٹ کرنے کے بعد میں نے اس کو ڈالڈا کوکنگ آئل میں فرائی کر لیا ہے. فرائی کرنے کے بعد اس کو میں جو ڈائنامائٹ سوس ہے اس میں کوٹ کروں گی اور اس کو سرو کروں گی. ڈالڈا کوکنگ آئل, جس کے اوپر آپ اگر دیکھیں تو ایک اور چیز لکھی ہوتی ہے فورٹیفائڈ. فورٹیفائڈ کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پلانٹ پہ تیار کیا جاتا ہے جہاں تیل کی اپنی قدرتی جو غذائیت ہے اس کو بھی برقرار رکھا جاتا ہے, مضر صحت کولیسٹرول سے پاک ہوتا ہے, اور اس میں اضافی منرلز اور وائٹامنز جو ہیں وہ ایڈ کیے جاتے ہیں تاکہ ہماری قوت مدافعت کو بہتر کرے, اور صرف ذائقہ نہیں بلکہ صحت بھی دے ہمیں. اور اس دفعہ تو ڈالڈا کی پوری رینج جو ہے اس پہ 200 روپے کی بچت بھی ہے. اچھا جی, تو یہاں پہ بتائیں میں نے یہ آڑو کو ڈال دیا. اسی کے اندر ہم چند پتے جو ہیں پودینے کے وہ ڈالیں گے, چند پتے پودینے کے, اور 1 سے 2 چمچ ہم چینی کے, اور ساتھ میں اورنج ٹینگ. اگر آپ چینی لینا چاہتے ہیں تو آپ اس میں چینی ایڈ کر سکتے ہیں, ادروائز آپ ہنی, اور اگر وہ بھی دونوں چیزیں نہیں ڈال سکتے ہیں تو ڈائریکٹ آپ اورنج ٹینگ اس میں یوز کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں آپ نے لینا ہے ٹھنڈا پانی, اور اس کو اچھے سے بلینڈ کرنا ہے, اور آپ کی افطاری کا جو ڈرنک ہے وہ ریڈی ہو جائے گا. اچھا, ٹینگ کا بھی نا یہ چیزیں بہت اچھی ہوتی ہیں جو آپ کو ذائقہ تو دیں, ریفریشنگ احساس, لیکن اس کے ساتھ اس میں وائٹامن سی ہے. بالکل, اور آج کل تو بہت ضروری ہے آج کل. اور ویسے بھی میں تو ہمیشہ جب بھی مجھے تھوڑا بہت فلو یا گلا خراب کی شکایت ہوتی ہے نا, تو اس کا نیچرل علاج یہ ہے کہ آپ وائٹامن سی جو ہے اس کی تعداد بڑھا دیں, اس کی اماؤنٹ بڑھا دیں, اس کو آپ اپنی ڈائٹ میں نیچرل سورس سے لیں. اور اگر جن دنوں میں اب جیسے سٹرس نہیں ہے آج کل اتنا, تو ٹینگ ایک بہترین سورس اس کا ہو سکتا ہے, جو ذائقہ بھی دیتا ہے ہمیں, ریفریش بھی کرتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وائٹامن سی جو ہے وہ بھی ہمیں ملتا ہے. اچھا, اب اس میں پانی ڈالیں گے؟ جی, اس میں پانی ڈالیں گے, اس کو اچھے سے ہم بلینڈ کریں گے تاکہ جو ہمارا پیچ ہے وہ پراپرلی اچھے سے بلینڈ. تھوڑا سا پانی اور ڈال دیں, 1 منٹ ایک چمچ سے نکال دیں. اوئے ہوئے, اب یہ نہیں پیے گا. تو اب ہم نے اس میں یہ ڈال دیا, اور اس کو اچھی طرح سے ہم نے کیا بلینڈ, اور زور جو ہے مہوش کا اچھی طرح پہ بہت زیادہ تھا. اس کا مطلب ہے کہ اسے خوب اچھی طرح سے بلینڈ کرنا ہے.
और दूसरी तरफ यहाँ मैंने पे क्या मटन का हुआ? कीमा लिया, शिमला मिर्च कीमा जो हम बना रहे हैं। सबसे पहले मैंने डालडा कुकिंग ऑयल लिया है 3 से 4 टेबल स्पून। उसमें मैंने 2 प्याज जो बारीक सी कटी हुई थी रिंग सर्कल में, उसमें मैंने डाला है 1.5 किलो के करीब हमारे पास कीमा है। इसको मैंने अच्छे से भूनना है ताकि जो इसका पानी है, जो इसके खुद का पानी है, वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और उसी के साथ साथ मैं इसमें जो बाकी मसाला जात हैं वो ऐड करूंगी। लेमन जूस मैं इसमें ले रही हूँ तकरीबन 2 टेबल स्पून। लेमन जूस? लेमन जूस शिमला मिर्च कीमा में ये है, थोड़ा सा इसका जो फ्लेवर, जो इसमें स्मेल होती है, जो नेचुरली हर मीट में होती है, वो थोड़ी सी निकल जाती है अगर हम लहसुन का और लेमन का इस्तेमाल करते हैं। और उसी के साथ मैं डाल रही हूँ 1 टेबल स्पून के करीब है कुटी लाल मिर्च। अब मेरा ख्याल है हो गया ना ब्लेंड? हाँ जी, अच्छी बिल्कुल। तरह ब्लेंड अच्छे करना से है blend हो कि गया। ठीक है। और इसमें मैं ले रही हूँ अदरक का पेस्ट, करीब ये है 2 चम्मच। उसी के साथ लहसुन पेस्ट है 2 टेबल स्पून। लाल मिर्च पाउडर है 1 टीस्पून। ठीक है। और इसमें मैं हल्दी ले रही हूँ 1 टीस्पून। काली मिर्च पाउडर ले रही हूँ 1 टीस्पून। इसको साथ साथ मैं मिक्स करती जाऊंगी। और इसी के साथ गरम मसाला मैं ले रही हूँ 1 टीस्पून ले रही हूँ, और बाकी का जो है वो मैं लास्ट में डालूंगी। और सूखा धनिया पाउडर जो इसमें सबसे ज्यादा हमें चाहिए है वो है 1 टेबल स्पून। तो जो हमारा देसी तरीका होता है, कीमे में सब कुछ डालो, कुकर बंद कर दो, नहीं, थोड़ी वैसे देर के आजकल बाद का जो खोलो, कीमा है, उसको हाँ, भून लो। हाँ, और ये उसमें- बिल्कुल वैसा है। लेकिन हमने लास्ट में इसमें क्या करना है, ये जब कीमा हमारा कुक हो जाएगा तो ये मैंने शिमला मिर्च ली है, इसको मैंने कट किया अंदर से खाली के आधा कीमा जो है मैं शिमला मिर्च मैंने 4 ली है। ये 1.5 किलो कीमा है, तकरीबन इन चारों में आधा किलो तो आ ही जाएगा कीमा। वो डाल के दोबारा कीमे में रख के थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसको दम पे दे देना है। तो जैसे आप सर्विंग में निकालेंगे, आप इसको राइस के साथ खा सकते हैं, पराठों के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ। और ये बहुत मजे के लगते हैं राइस के साथ। और तो और ये तो ऐसे आपने बनाई है ना, जी, जी। एक खाली मसाले से भी शिमला मिर्च, भरी हुई शिमला मिर्च बनाते हैं। हाँ जी बिल्कुल, वो उसमें आप जितना इसमें आप भी थोड़ा सा उसका कैप थोड़ा सा खोलते हैं, और उसके अंदर फिलिंग कर देते उसके हैं। अंदर फिलिंग कर देते हैं। जो भी आप मसाला डालना चाहें, जिसमें प्याज है, थोड़ा सा आप खटाई डाल लें, थोड़ा सॉल्ट डाल लें, और वो भी जब आप उसे हल्का सा वो कर लेते हैं ना, बना लेते हैं, भले बेक कर लें। और बेक करें तो आजकल तो जिस तरह बिना मतलब कम ऑयल का हो तो इज गुड। या फिर उसको आप हल्का सा स्टीम कर लें, ये जैसे हम स्टीम करते हैं। हाँ, जैसे हमने स्टीमर खुद घर पे भी बनाया था। हाँ। यहाँ पर या फिर बहुत हल्का सा ऑयल करके जैसे आप तलती हैं, बिल्कुल शैलो उसमें शैलो फ्राई कर। तो ये भी बहुत मजे की बनती है। बस जैसे ही इसका जो पानी है वो ड्राई हो जाएगा, मैं इसमें धनिया पुदीना वो डालकर और इसका आधा जो कीमा है वो शिमला मिर्च में भर के इसको दोबारा दम पे लगा। और डायनामाइट्स आपका क्या बनेगा? डायनामाइट्स जो है वो हमारे ये हो रहे हैं। जो चिकन है वो मैंने आपको बताया था, मैरिनेट किया था मैंने इसको नमक, काली मिर्च, पेपरिका, ऑरिगेनो और सोया सॉस डाल के इसको मैंने मैरिनेट किया। मैरिनेट करने के बाद इसमें मैंने अंडा डाला। अंडा डालने के बाद मैंने इसका जो ड्राई पाउडर है, मैदा, कॉर्नफ्लोर और कोकोनट मिल्क पाउडर, ये इक्वल क्वांटिटी में हमने लेना है। इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हमने इसको डीप फ्राई कर लेना है डालडा कुकिंग ऑयल में। और उसी के साथ साथ जो मैं इसकी सॉस बनाऊंगी वो भी मैं आपको साथ साथ बताती रहती हूँ। ये दरमियान वाला चूल्हा नहीं चलता हमारा? नहीं, ये नहीं चलता। अभी ये दोनों हैं। ठीक है। अच्छा, इसी के साथ साथ मैं आपको जो डायनामाइट अच्छा, सॉस अलग से सर्व होगी जो इसमें डिप करके आप खा लें? नहीं, हमने सारे ये चिकन को, आप इसमें प्रॉन्स भी ले सकते हैं, इसको फ्राई करेंगे और सॉस के अंदर कोट करेंगे। ठीक है, कोटिंग करके सारी जो सॉस है वो सबको लग जाएगी। इसमें हम ले रहे हैं मायोनीज। ये मायोनीज घर में भी बना सकते हैं? हाँ जी, ये मायोनीज घर पे भी बना सकते हैं। ये एग एंड ऑयल आप उससे भी बना सकते हैं। और अगर आप इजीली, इतना तरद्दुद से लोग कम नहीं करते हैं तो आप लेकिन अगर आप ऑर्गेनिक या आप कह लें कि आप घर की चीजों का ज्यादा शौक रखते हैं, हाँ। तो यही डालडा कुकिंग ऑयल और ये आप डालेंगे एक अंडे की सफेदी ब्लेंडर में और इसको उसमें ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके, बिल्कुल जैसे हम केक की ड्रॉपिंग करते हैं वैसे ही थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो आपका मायोनीज जो है ये थिक हो जाएगा जैसे ही, तो ये बन जाएगी। और इसमें कनौर की मैं केचप ले रही हूँ तकरीबन 1 कप मायोनीज ली है, 1 कप मैंने कनौर की केचप ली है। और इस तरह से जो मायोनीज घर में बनेगी ना, उसमें प्रिजर्वेटिव्स भी नहीं होंगे और उसकी 1 जाहिर है चम्मच इसमें लेमन जूस है, एक नेचुरल उसकी जो घर के खाने की गुडनेस होती है। क्योंकि डालडा का कहना भी यही है कि आप घर में खाने बनाएं और उसमें कोशिश करें कि लज्जत और सेहत जो है दोनों का एहतमाम हो, तो ये भी एक चीज आप घर में ही और इसमें मैं 2 टेबल स्पून ले रही हूँ शहद। अच्छा, मेयोनीज, केचप, शहद,
और वाइट पेपर है, बिल्कुल पिंच, बहुत ज्यादा नहीं लेनी है आपने। कुछ और भी डाला है इसमें इसके अलावा? नहीं, मायोनीज है, केचप है, लेमन जूस है और साथ में शहद है, बिल्कुल पिंच। हमने व्हाइट पेपर लिया है, थोड़ा सा हम इसमें नमक लेंगे, बिल्कुल एक चुटकी के करीब। ये वो टाटर सॉस की तरह की बन गई? नहीं, टाटर सॉस में हम बेसिकली गरकिन को यूज करते हैं और उसमें पार्सले होते हैं, उसको बहुत ज्यादा चॉप करना पड़ता है, तो फिर उसको ऐड करते हैं। ये डायनामाइट जो श्रिम्प्स या चिकन या आप कोई भी मीट का पार्ट ले सकते हैं, तो उसकी ये सॉस हमारी है जो रेडी है। इसमें लास्ट में मैं डालूंगी पेपरिका पाउडर, अच्छा, जो इसका कलर है थोड़ा और लाल करने के लिए। बिल्कुल ठीक है। और अब इसमें ये फ्राई कर लेंगे? ये फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद इसको हम ये नैपकिन पे ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद हम अपने ये जो सॉस है इसमें कोट करके इसको सर्व करेंगे। बिल्कुल सही। सो आप इसको, और यहाँ पे हमारी कहाँ तक पहुँचाइए? ये चिकन बस जो कीमा है हमारा, ये ऑलमोस्ट पानी इसका खुश्क हो रहा है। जैसे ही प्रॉपरली इसका पानी खुश्क हो जाएगा, मैं इसको शिमला मिर्च में फिल करके इसको मैं कवर करूंगी और इसको मैं बाद में 15 मिनट के बाद डिश आउट करूंगी। बिल्कुल सही। सो ये हमारी रेसिपी आज की। आपने वैसे क्या बनाया है बता ही दिया करें कभी कभी अपने हमारे फेसबुक पे या फिर कॉल करके। फिलहाल हम एक ब्रेक के लिए रुकेंगे और ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
रमजान करीम सल्लल्लाहु रमजान करीम सल्लल्लाहु अज़ीम रमजान खुश आमदीद और आपका बहुत शुक्रिया कि आज रमज़ान करीम की ट्रांसमिशन में आप हमारे साथ रहे। आज हमने आपको वाक़या यूसुफ और जो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही नाजिल हुई और सूरह यूसुफ में उसका पूरा तस्करा है आपके सामने तफसील से बयान किया। तफसीर जो है वो ये भी कहती हैं कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ तो उनको संगे मरमर के एक ताबूत में जो है वो मदफून किया गया और लड़ाई होती थी अहले मिस्र में कि बाई से बरकत है इनको हमारे इलाके में दफन किया जाए। तो फिर तय ये पाया कि उनको नील के किनारे दफन किया जाए ताकि उसकी बरकत जो है वो पानी जाता है तो वो हर तरफ पहुंचे। तो शर्की एक तरफ के किनारे पे जब उन्हें मदफून किया गया तो दूसरा किनारा जो है वो बंजर हो गया। फिर उनको दूसरी तरफ मुंतकिल किया गया तो जिस तरफ से निकाला गया था वो जो है वो बंजर हो गया। तो फिर दरियाए नील के दरमियान में इनको मदफून किया गया। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है तशरीफ लाते हैं और वो निकलने लगते हैं लेकर तमाम बनी इसराइल को तो फिर उन्हें पता चलता है एक बुजुर्ग के जरिए से कि यहाँ पे मदफून है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और वो उस ताबूत को निकालते हैं और अपने साथ लेके जाते हैं और फिर कनान में जहाँ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और बाकी बुजुर्गान जो हैं जिसमें हजरत इसहाक और बाकी उनके जो बावजदाद थे वो मदफून है वहाँ पर आपकी तदफीन की जाती है। ये इलाका अब इजराइल में है जो कि हमें सबको मालूम है कि इजराइल का वहाँ पे कब्जा है। जी तो इजाजत चाहते हुए इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी आपसे और कल तक के लिए अल्लाह हाफिज और आप सबका बहुत शुक्रिया। इतना खूबसूरत कलाम आप लोगों ने हमारे साथ शेयर किया है। अल्लाह ताला आपकी आवाज़ों में आपकी जिंदगियों में बरकत दे। रमजान करीम सल्लल्लाहु